जुल्फिकार अली भुट्टो का मुकदमा मुनसिफाना नहीं चला, सजा आइन कानून के बुनियादी हुकूक के खिलाफ थी। सुप्रीम कोर्ट का एतराफ, अदालत शवाहिद का दोबारा जायजा नहीं ले सकती। फैसला तब्दील करने का कानूनी तरीकाकार मौजूद नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने भुट्टो की फांसी के खिलाफ सदारती रेफरेंस पर राय दे दी। चीफ जस्टिस ने कहा खुद एहतसाबी होनी चाहिए। अदलिया माजी की गलती को तस्लीम किए बगैर आगे नहीं बढ़ सकती। तासुर है कि तारीख में कुछ ऐसे मुकदमात हैं जो खौफ या तरफदारी से मुतासिर हुए। सदर ने रेफरेंस दायर करके भुट्टो फैसले को देखने का मौका दिया। सवाल था शफाफ ट्रायल हुआ या नहीं। हम जजेस पाबंद हैं कि कानून के मुताबिक फैसला करें। अदालत में मौजूद जुल्फिकार अली भुट्टो के नवाज से बिलावल भुट्टो की आंखें छलक पड़ी। सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फैसला मुल्की तरक्की और जमहूरियत को परवान चढ़ाने का बाइस बनेगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं 44 साल बाद तारीख दुरुस्त होने जा रही है। उम्मीद है हमारा निज़ाम सही समत पर चलना शुरू होगा। अदालत ने तस्लीम किया कि कायदे अवाम जुल्फिकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल का हक नहीं मिला। अदालत ने वाज़ेह कहा माजी की गलतियों को दुरुस्त करने के लिए फैसला सुना रही है। अदालती फैसले पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी को मुबारकबाद। कहा तारीखी गलती का अजाला मुमकिन नहीं मगर संगीन गलती के एतराफ़ से नई रिवायत कायम हुई। अदालत से होने वाली ज़्यादती को अदालत का दुरुस्त करना मुस्बत पेशरफ्त है। भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं मिला, इस हकीकत तक पहुंचने में सुप्रीम कोर्ट को 50 साल लग गए। क्या बानी पीटीआई को फेयर ट्रायल के बुनियादी हक की दस्तयाबी के लिए कौम को मजीद 50 साल इंतजार करना होगा? जुल्फिकार अली भुट्टो से मुताल्लिक सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की राय के बाद पीटीआई का रद्द-ए-अमल। कहा जुल्फिकार भुट्टो के मामले में अदालती राय तब मायने खेज होगी जब अदालत लाकानूनियत को रोके। इंसाफ में ताखीर इंसाफ का कत्ल है। बानी पीटीआई, उनकी अहलिया समेत असीर कायदीन हजारों कारकुनान को रिहा किया जाए। फेयर ट्रायल्स के जरिए झूठे केसेस के फैसले किए जाएं। जुल्फिकार अली भुट्टो की इसी सुप्रीम कोर्ट ने फांसी दी और आज आपकी अदालत उज़्मा कहती है कि ट्रायल सही नहीं हुआ। जब किसी को इक़्तिदार में लाना हो तो 100 मुकदमात एक हफ्ते में ख़त्म, और जिसको इक़्तिदार से निकालना हो तो एक हफ्ते में 100 मुकदमात। जुल्फिकार भुट्टो को फांसी हो गई, अब कह रहे हो कि गलत था। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में आइन भी महफूज नहीं रहा। जब किसी को इक़्तिदार से निकालना हो तो 100 मुकदमात एक हफ्ते में हो जाते हैं, जिसे लाना हो एक हफ्ते में मुकदमे ख़त्म हो जाते हैं। मौलाना फजलुर रहमान का लाहौर में वकला से खिताब। कहा मैं इस मैंडेट को तस्लीम नहीं करता। मैंडेट को तब्दील करने वाले मुजरिम कोई और हैं। इख्तलाफ यही है कि फैसले अवाम ने करने हैं। मुल्क हमारा है, खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। बोले गज़ा में जो कुछ हो रहा है, कहाँ गई उम्मत और इत्तेहाद उम्मत? हमारे पास ईमान होता तो इस्लामी दुनिया के हुक्मरान गैरतमंद होते। स्पीकर मखसूस नशिस्तों पर अरकान से हल्फ ना लें। पेशावर हाई कोर्ट का हुक्म, केस की समाअत के लिए 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरखास्त मंजूर करते हुए कहा कल तक मखसूस नशिस्तों पर अरकान कौमी असम्बली से हल्फ ना लिया जाए। इब्तदाई दलाइल के बाद 6 सवालात का जवाब देना जरूरी है। क्या इस अदालत को ये इख्तियार है कि इस दरखास्त को सुने? क्या दरखास्त गुजार खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों के हकदार है? मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त जमा ना करने के बाद क्या मदावा हो सकता है? क्या खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें खाली रखी जा सकती हैं? क्या ये नशिस्तें दीगर जमातों को सीटों की तनासुब से दी जा सकती हैं? क्या इलेक्शन कमीशन ने आइन के आर्टिकल्स की गलत तशरीह की है? अदालत ने इलेक्शन कमीशन से कल तक जवाब तलब कर लिया। अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल से भी मुआवनत तलब। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस शकील अहमद पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। हमारी रिजर्व सीटों पे हमें स्ट्रांग रिजर्वेशन से पेशावर हाई कोर्ट ने स्टे ग्रांट किया है। बाकी केसेस में भी लाहौर और सिंध हाई कोर्ट जाएंगे। यहाँ भी अदलिया से उम्मीद है कानून और कानून के मुताबिक फैसला करे। हमें मखसूस नशिस्तों पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ सिंध और लाहौर हाई कोर्ट भी जाएंगे। बैरिस्टर गौहर का कहना है बानी पीटीआई की हिदायत पर उमर अयूब अपोजिशन लीडर होंगे।
अलकादिर ट्रस्ट केस में नैब ट्रायल चल रहा है। आला अदलिया से उम्मीद है मुकदमात खारिज हो जाएंगे। सेनेटर फैसल जावेद बोले, मखसूस नशिस्तें पीटीआई का हक हैं, कानून वाज़ेह है, मखसूस नशिस्तें इसी जमात को मिलनी हैं। पीटीआई की 189 नशिस्तें थीं, मैंडेट चोरी करके 90 सीटें दी गईं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला का दौरा। हैदर टैंक की रोल आउट तकरीब में शिरकत। चीनी सफीर और पाक फौज के आला हुकाम भी शरीक हुए। हैदर टैंक चीन और पाकिस्तान के इश्तराक से मुकामी तौर पर तैयार किया गया, जदीद टेक्नोलॉजी से लेस। हैदर टैंक में बेहतरीन फायर पावर, प्रोटेक्शन और दीगर खुसूसियात हैं। ISPR का कहना है हैदर टैंक पाकिस्तान की दिफाई सनत की बेहतरीन कारकर्दगी का मुंह बोलता सबूत है। आर्मी चीफ ने HIT के कॉम्प्लेक्स में मुख्तलिफ तंसीबात का भी दौरा किया। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने अहम संगे मील की कामयाबी पर अफसरान और अफरादी कुव्वत के अज़्म को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात। आर्मी चीफ ने वज़ारत अज़मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मुलाकात में पाक फौज के पेशा वराना और सिक्योरिटी उमूर से मुताल्लिक बातचीत की गई। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस एलामिया की तायीद करता हूँ। 9 मई वाक़यात के मुल्ज़िमों को सजा मिलनी चाहिए। बानी PTI की जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा हम फौज के खिलाफ नहीं और ना तसादुम चाहते हैं। धांधली निगरां हुकूमत इलेक्शन कमीशन ने की। धांधली के खिलाफ पुरअमन एहतजाज करना चाहते हैं। धांधली ज़दा इलेक्शन से मईशत बैठ जाएगी। मखसूस नशिस्तें छीन कर जमहूरियत की धज्जियां उड़ाई गईं। जेल में किसी से मुज़ाकरात नहीं हुए। मालूम है राब्ता क्यों नहीं किया गया, लेकिन ये अभी बता नहीं सकता। नवाज शरीफ साहब के 378 वोट आप देख सकते हैं। 1 लगा दिया 1378 पर। 173 से ओन चौधरी के 973 बन गए। बस 1 के साथ कुंडा लगा दिया, 1 को 9 कर दिया। कैसरा इलाही वर्सेस चौधरी सालिक हुसैन 507, उसको 007 जेम्स बॉन्ड कर दिया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी फॉर्म 45 में टैंपरिंग की गई। PTI का इल्जाम। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने और इलेक्शन कमीशन के फॉर्म 45 दिखाए। तैमूर सलीम झगड़ा ने कहा नताइज को इंतहाई मज़े का खेज अंदाज में तब्दील किया गया। नवाज शरीफ के 378 वोटों को 1378 वोट किए गए। ओन चौधरी के 197 वोटों को 997 किया गया। हमारे उम्मीदवार के 507 वोटों को 007 करके जेम्स बॉन्ड बना दिया। सूबाई असम्बली में 18,000 वोट लेकर कामयाब होने वाला उम्मीदवार कौमी असम्बली में सिर्फ 14,000 वोट ले सका। पंजाब में 100 से ज़ायद नशिस्तों पर बेज़ाब्तगी पाई गई। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा इलेक्शन पहली बार हुआ है। मैं सिद्क़े दिल से हल्फ उठाता हूँ या उठाती हूँ कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी व वफादार रहूँगा। पंजाब की 18 रुकनी काबीना ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने गवर्नर हाउस में अरकान से हल्फ लिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी पंजाब काबीना की तकरीब हल्फ बर्दारी में मौजूद थी। वजीरों को कलमदान भी मिल गए। मरियम औरंगजेब वजीर मनसूबाबंदी, उज़्मा बुखारी इत्तलात की वजीर बन गई। खजाने की कुंजी मुश्तबा शुजाउर रहमान को मिल गई। इमरान नज़ीर को बुनियादी सेहत, सलमान रफीक को महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर का कलमदान मिल गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा अपनी काबीना से बहुत तवक्कात हैं। अहल लोगों को शामिल किया है। काबीना में फॉरेन क्वालिफाइड कुछ तजर्बेकार लोग शामिल हैं। सरमायाकारों के लिए पंजाब को मुआशी हब बनाना मेरा ख्वाब है, जिसे हर सूरत पूरा करेंगे। पख्तूनख्वा की 15 रुकनी काबीना ने भी हल्फ उठा लिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने MKM राबता कमेटी तहलील कर दी। तर्जुमान MKM के मुताबिक इजलास में मुत्तफ़िका फैसला किया गया कि राबता कमेटी को तहलील करके तंजीमें नौ की जाएगी। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मरकजी एडहॉक कमेटी भी तश्कील दे दी। कमेटी के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी होंगे। मुस्तफ़ा कमाल, फारूक सत्तार, नसरीन जलील, अनीस कायम खानी, कैफुल वरा और रिजवान बाबर शामिल।
ذرائع کے مطابق آڈیو لیکس رابطہ کمیٹی کی تحلیل ہونے کی وجہ سے بنی۔ MQM نے 2 دن مسلسل اجلاس کے بعد بھی صدارتی ووٹ کا فیصلہ نہیں کیا۔ پھر پاکستان کھپے کہنے کا وقت آ گیا ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی شہری رحمان کا کہنا ہے آصف زرداری پھر کرسی صدارت پر براجمان ہوں گے۔ بلاول بھٹو مستقل مفاہمت کی بات کر رہے ہیں۔ فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں 9 مارچ کو آصف زرداری بھاری اکثریت سے کامیاب ہوں گے۔ پیپلز پارٹی حکومت کے ساتھ مل کر اہم کردار ادا کرے گی۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلی کے نرغے میں پھنس چکا ہے، پتہ نہیں کل کیا حالات ہوں۔ آج تیاری نہ کی تو آنے والی نسلیں معاف نہیں کریں گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی پشاور میں سیلاب متاثرین سے گفتگو، کہا اس میں کوئی سیاست یا ذاتی مفاد نہیں، یہ اجتماعی معاملہ ہے، صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ اعلان کیا متاثرین کو گھروں کی تعمیر کے لیے 11 مارچ تک معاوضہ نہ پہنچا تو 12 تاریخ کو ایکشن لیا جائے گا۔ جاں بحق افراد کے لواحقین اور زخمیوں کے ورثاء میں چیکس تقسیم کیے۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی تقریب میں وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور نے شرکت نہیں کی۔ Government has been formed, and we will of course work with that government. At the same time, we support freedom of expression in Pakistan as we do around the world. You've heard me in the past say from here that we condemn the partial or complete government imposed shutdowns, and so we have and we will continue to emphasize the importance of respecting these fundamental freedoms during our engagements with Pakistani officials. دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آزادی اظہار کی حمایت کرتے ہیں۔ ایکس سمیت انٹرنیٹ پلیٹ فارمز پر حکومتی بندش کی مذمت کرتے ہیں۔ پاکستانی حکام پر بنیادی آزادیوں کے احترام کی اہمیت پر زور دیتے رہیں گے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی پریس بریفنگ، کہا پاکستان کی نئی حکومت کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ انتخابی بے ضابطگیوں کی رپورٹس کی مکمل تحقیقات چاہتے ہیں۔ کراچی کنگز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی۔ 119 رنز ہدف 16ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ مسافر 49 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ کراچی کی تباہ کن بولنگ کے آگے کوئٹہ کی ٹیم 118 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ حسن علی نے 4، زاہد محمود اور مزرا ربانی نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ شاندار بولنگ پر حسن علی پلیئر آف دی میچ قرار۔ حسن نے ایوارڈ بیٹی کے نام کر دیا۔ دوسرے میچ میں لاہور قلندرز نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 163 رنز کا ہدف دے دیا۔ وینڈر ڈوسن کی 44 گیندوں پر 64 رنز۔ کپتان شاہین آفریدی نے 30 رنز بنائے۔ ایونٹ کے تمام میچز دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ راولپنڈی میں پتنگ بازی، کراچی کنگز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کا میچ کچھ دیر روکنا پڑ گیا۔ اسٹیڈیم کے قریب بچے پتنگ بازی اور بستیاں کرتے رہے۔ کمنٹیٹرز نے بھی مناظر سے لطف اٹھایا۔ پتنگ گراؤنڈ کے اطراف آ کر گر گئی۔ کیچ میں نے پکڑا، خوش وہ ہوا۔ PSL میں کالن منرو بال پکڑ کر ہیرو بن گئے۔ لاہور کے خلاف میچ سے پہلے میدان میں موجود بال بوائز کے ساتھ تصویریں بنوائیں۔ باؤنڈری کے باہر کیچ پکڑنے والے ضلع محمد کے سبحان خان کہتے ہیں والد کی موجودگی میں منرو نے گلے لگایا تو بہت خوشی ہوئی۔ بابر اعظم کی طرح پاکستان کی نمائندگی کرنا چاہتا ہوں۔ چیئرمین PCB محسن نقوی سے نیوزی لینڈ کے سیکیورٹی وفد کی ملاقات، کیوی ٹیم کے دورہ پاکستان کے لیے انتظامات اور سیکیورٹی پلان پر تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے فل پروف سیکیورٹی کی یقین دہانی کرائی، کہا مہمان ٹیم کے لیے بہترین انتظامات کیے جائیں گے۔ کیوی وفد کا راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کا دورہ، سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ کیوی سیکیورٹی وفد لاہور میں بھی سیکیورٹی کا جائزہ لے گا۔ نیوزی لینڈ اور پاکستان کے درمیان 5 T20 میچز کی سیریز اپریل میں کھیلی جائے گی۔ چیئرمین PCB سے PSL کے فرنچائز مالکان اور نمائندوں کی ملاقات، عہدہ سنبھالنے پر محسن نقوی کو مبارکباد دی۔ عام انتخابات میں سب سے کم منصفانہ سکور ریکارڈ کیا گیا۔ الیکشن شیڈیول میں تاخیر، سیاسی جبر، نگراں حکومت کی غیر جانبداری کا فقدان دیکھا گیا۔ پلڈاٹ نے جائزہ رپورٹ جاری کر دی، کہا پولنگ کے دن موبائل اور انٹرنیٹ سروس معطل کی گئی۔
عوام کو انتخابی عمل کا حصہ بننے میں مشکلات پیش آئیں. موبائل اور انٹرنیٹ سروسز معطل کر کے الیکشن مینجمنٹ سسٹم سے بھی سمجھوتا کیا گیا. نتائج کے اعلان میں تاخیر نے انتخابات کی ساکھ پر سنگین سوالات کو جنم دیا. فارم 45 اور 47 میں بڑے پیمانے پر فرق کے الزامات نے بھی انتخابی ساکھ پر خدشات کو بڑھایا. ویب سائٹ پر فارم 45, 46, 48 اور 49 کی اشاعت میں تاخیر ہوئی. الیکشنز ایکٹ 2017 کی خلاف ورزی نے الیکشن کی ساکھ کو مزید نقصان پہنچایا. پانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی ویڈیو لنک کے ذریعے عدم ہاسی. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا. آئندہ سماعت پر جواب جمع کرانے کی ہدایت. گزشتہ سماعت پر عدالت نے ویڈیو لنک حاضری کا حکم دیا تھا. 190 ملین پاؤنڈ منتقلی کیس میں بانی پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت کی سماعت. نوٹس جاری کرنے کی فیس جمع نہ ہونے پر نیب کو نوٹس وصول نہیں ہوا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر نیب کو دوبارہ نوٹس جاری کر دیے. عدالت کی لطیف کھوسا کو آئینی درخواست میں غلطی کو دور کرنے کی ہدایت. سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی. صحافی اسد طور کی ایف آئی اے میں طلبی کے نوٹس اور ہراساں کرنے کے خلاف درخواست کی سماعت. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے. مان لیا درخواست گزار نے غلط کیا ہوگا, مگر کیا ابتدائی رپورٹ پر گرفتاری ہو سکتی ہے؟ انکوائری کے لیے بلایا اور گرفتار کر لیا. کیا یہ قانون کے مطابق ہوا؟ ایسا نہیں ہوتا کہ ایف آئی آر درج ہو اور گرفتاری ہو. ایڈوکیٹ ایمان مزاری نے کہا مقدمہ پیکا ایکٹ کے تحت درج کیا گیا, مگر نوٹس کچھ اور تھا. عدالت نے اسد طور کی گرفتاری پر ایف آئی اے اور وکیل درخواست گزار سے کل دلائل طلب کر لیے. اے ٹی سی لاہور نے اینکر عمران ریاض کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. کراچی کے قریب سمندر میں ڈوبنے والے 13 ماہی گیر لاپتہ. 40 گھنٹے بعد بھی کچھ پتہ نہ چل سکا. ماہی گیر رہنما یونس خاص خیلی کا کہنا ہے فشرمین سوسائٹی اور محکمہ فشریز نے کوئی مدد نہیں کی. لاپتہ ماہی گیروں کے اہل خانہ سخت پریشان ہے. کل صبح سویرے ہجامروں کے مقام پر کشتی تباہ ہوئی. 32 ماہی گیروں کو ریسکیو کیا گیا تھا. نارتھ کراچی 5C4 میں بچوں کو آگ لگا کر خودسوزی کرنے والا عارف چل بسا. 3 بچے اسپتال میں زیر علاج. 5 سال کی حوریہ, 4 سال کی ایمان فاطمہ اور 3 سال کا غلام حسین شامل. گورنر حسن کامران ٹسوری کا اظہار افسوس. کہا مہنگائی اور دیگر عوامل عام آدمی کو انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور کر رہے ہیں. حالات سے تنگ افراد گورنر ہاؤس آ کر امید کی گھنٹی بجائیں. مسائل کے حل کے لیے ہم 24 گھنٹے دستیاب ہیں. کمشنر کراچی کا پرائس کنٹرول پروگرام. ہول سیلر کا ماننے سے انکار. وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت پر کراچی میں 1 کلو چینی کی قیمت 130 روپے, چکی کے آٹے کی قیمت 140 اور فائن آٹے کی قیمت 138 روپے مقرر. 1 لیٹر دودھ 200 روپے سے زیادہ کا نہیں ملے گا. مرغی کے 1 کلو گوشت کی قیمت 598 روپے مقرر. کمشنر کراچی نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. ہول سیلرز نے فہرست مسترد کر دی. کہتے ہیں یومیہ کروڑوں کا نقصان نہیں کر سکتے. ریٹ لسٹ ٹھیک نہ کی تو مجبوراً کاروبار بند کر دیں گے. غزہ میں اسرائیلی درندگی کو 4 ماہ بیت گئے. امن کے منتظر بھوک سے نڈھال فلسطینیوں پر اسرائیلی فورسز کے حملے. تازہ حملوں میں مزید 89 فلسطینی شہید, درجنوں زخمی ہو گئے. شہداء کی مجموعی تعداد 30,700 سے زائد ہو گئی. رفح میں ہلال اماراتی اسپتال کو انکیوبیٹرز کی کمی کا سامنا. بیک وقت کئی بچوں کو ایک ہی انکیوبیٹر میں آکسیجن دی جا رہی ہے. خوراک کا بھی بحران. اقوام متحدہ نے ہنگامی بنیادوں پر امداد کے لیے راستے کھولنے کی اپیل کر دی. بلوچستان میں بارش اور برف باری. سردی مزید بڑھ گئی. وادی زیارت میں برف باری کے بعد شدید سردی کا راج. نظام زندگی مفلوج. شہری اور سیاح گھروں اور گیسٹ ہاؤسز تک محدود. سوئی گیس پریشر مکمل بند ہونے سے سخت مشکلات. کوزک ٹاپ, خواجہ عمران, دوبندی اور شیلا باغ میں برف کے گالے گرے. کوئٹہ, چمن اور سبی میں یافتہ بستہ ہواؤں کے ساتھ بادل برسے.
गवादर के कई इलाकों में अब भी पानी जमा। पाक फौज का रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन, मुतासरीन में राशन की तकसीम, तिब्बी सहूलियात की फरहमी। अपर और लोअर चित्राल में बर्फबारी के बाद मवासलात का निजाम बुरी तरह मुतासिर। ग्रोगल रोड की बंदिश से लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना। स्वात की वादी मालम जब्बा में स्कीइंग और स्नो बोर्डिंग फेस्टिवल। मुल्क भर से आए सयाहों की भरपूर शिरकत। ठंडे ठार मौसम से लुत्फानंदोज हुए। इवेंट के इनेकाद पर पाक फौज और सूबाई हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। PSL का बढ़ाए जोश, प्रोग्राम हर लम्हा पुरजोश। बासित अली और कामरान अकमल की माहिराना राय, वसीम बादामी के मासूमाना सवालात। अदाकारा हिरा उमर आज बनेगी मेहमान। मुस्तफा चौधरी के मुख्तलिफ रूप और आदि के चुटकुले डालते हैं प्रोग्राम में जान।